अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम सूरत कहफ की आयत मुबारका 68 और 69 छोटी-छोटी सी आयत हैं। मैंने पहले भी ज़िक्र किया ये मकालमा है, तो इसको हम एक साथ ही मुख्तसर तफसीर के साथ समझेंगे। पहले लफ्ज़ी तर्जुमा समझते हैं, फिर इंशाअल्लाह थोड़ी-सी तफसीर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व कैफ़ा और कैसे तस्बिरु सब्र कर सकते हो अला पर मा लम तुहित जिसका तुम्हें तुहित बिही खुबरा जिसका तुम्हें इल्म का अहाता ही नहीं किया गया। इसके अगली जो आयत है उसको भी साथ ही समझते हैं। कौला कहा, किसने कहा? मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा। सताजीदुनी अन करीब, ये एक ही लफ्ज है जिसे है इसका मानी बनता है अन करीब आप मुझे मुझे इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह साबिरन साबिर पाएंगे वला आसी और किसी काम में भी लगा अम्र ना फरमानी करने वालों में से नहीं पाएंगे। ये इसका लफ्जी मानी। आयत मुबारका 68 में सैयदना खिज़र अलैहिस्सलाम ने सब्र ना करने की वजह जो बताई, यहाँ पे उसकी वजाहत है, उसको हम इस रोशनी में समझेंगे। सैयदना खिज़र अलैहिस्सलाम ने ना सब्र करने की वजह बताई कि वकैफ़ा तस्बिरु अला मा लम तुहित बिही खुबरा और तुम इस पर कैसे सब्र कर सकते हो जिसका तुमने इल्म से तुम्हारे इल्म ने अहाता ही नहीं किया हुआ। यानी आप किसी ऐसे इल्म के बारे में कैसे सब्र कर सकते हैं ना जिसका मकसद और उसका अंजाम आपको इल्म ही ना हो। हर इंसान के साथ ऐसे ही होता है। जब तक हम उस बात की हकीकत को, पूरी गहराई को, उसके पीछे सयाको-असबाब को नहीं जानते, तो हम उसके ऊपर सब्र कैसे कर सकते हैं? यही चीज़ सैयदना खिज़र अलैहिस्सलाम ने उनसे पूछी। जिस मतलब जिससे हम अपनी जो मामलात जो भी हो, ज़ाहिरी और बातिनी मामलात को हम हर बात को उसके ऊपर अंजाम देते हैं ना। यानी जो काम उन्होंने कहा कि जो काम तुम्हारी शरीयत के खिलाफ होंगे, उस पर तुम एतराज़ करने पर खुद ब खुद मजबूर हो जाओगे। यहाँ पे एक बात को समझें, यहाँ पे असल बात मफ़हूम ये समझाया जा रहा है कि जब कोई बात सुनी जाए या कोई बात देखी जाए, हमेशा उस देखी और सुनने वाली ज़ाहिरी बात को आप उसके ऊपर फ़ैसला ना ठोस दिया करें। चाहे दूसरों पे, चाहे अपने ऊपर कि हाँ, हाँ, वो तो ये कह रही थी, हाँ, हाँ, वो तो ये कह रहा था, या ये हुआ था या ये नहीं हुआ था। उसके अंदर मतलब क्या होता है? हमेशा 2 लोगों की राय के बाद तीसरे बंदे से फैसला करवाने का हुक्म दिया गया है, क्योंकि दोनों कहते हैं मैं ठीक हूँ, वो कहता है मैं ठीक हूँ। इसमें हज़रत ख़िज़र अलैहिस्सलाम को जो अल्लाह ताला ने पहली बात है कि हुक्म अल्लाह का था, यहाँ पे कोई आम लोगों की बात नहीं। जो हुक्म अल्लाह ताला का होता, वो हज़रत ख़िज़र अलैहिस्सलाम उसको अमल में लाते, उसको करते। हम आगे से पढ़ेंगे उन्होंने क्या-क्या किया। लेकिन ज़ाहिरी तौर पे हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम जो देख रहे थे, उनके लिए वो अजीब था, वो शरीयत के खिलाफ था कि ऐसा तो नहीं होना चाहिए, ऐसा क्यों हुआ? लेकिन जब अल्लाह की हुक्म से हज़रत ख़िज़र अलैहिस्सलाम को ये हुक्म हुआ कि इनको अब डिटेल्स बताई जाएँ। जब उनको बताया गया तो उन्होंने कहा, ओहो! अच्छा ये मकसद था, अल्लाह का ये हुक्म था, इस वजह से आपने इस तरह से उस बच्चे को कत्ल किया या उस कश्ती में ये सुराख किया या वो दीवार बनाई या वो तोड़ी या ये वो मामलात हम आगे पढ़ेंगे इंशाअल्लाह। लिहाज़ा इसमें ये बात समझाई जा रही है, ज़ाहिरी देखी हुई बात को आप तब तक अंडरस्टैंड नहीं कर सकते और उसके ऊपर अपना एक फ़ैसला कायम नहीं कर सकते, जब तक कि आपको अंदर के मामलात में जो मा मा डिटेल्स के साथ मालूम ना हों। अगली लाइन है जैसे कि क़ौला सतजिदुनी अब यहाँ पे मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा कि आप मुझे अनकरीब इंशाअल्लाह अल्लाह ताला के हुक्म के साथ साबिरन साबिर भी पाएँगे वला आसी लका अम्र और मैं आपके किसी भी बात की नाफरमानी नहीं करूँगा। मूसा अलैहिस्सलाम ने सैयदना ख़िज़र मूसा अलैहिस्सलाम ने सैयदना मूसा अलैहिस्सलाम ने सैयदना ख़िज़र अलैहिस्सलाम को ये बात की यकीन दहानी करवाई कि इंशाअल्लाह आप मुझे सब्र प कर
صابر پانے والوں میں شامل فرمائیں گے اور میں اب نافرمانی نہیں کروں گا۔ کیونکہ میں نے آپ کو اوپرلی والی لائن میں کافی ڈیٹیل سے بتایا کہ شریعت کے جو چیزیں خلاف ہوں ہمیں ظاہری طور پہ لگتی ہیں، لیکن اس میں انہوں نے کیا کہا؟ انشاءاللہ میں برداشت کروں گا اور آپ کے کسی کام پر اب اعتراض نہیں کروں گا۔ ساتھ ہی انہوں نے کیا فرمایا؟ انشاءاللہ ستاجدنی انشاءاللہ آپ عنقریب مجھے صبر کرنے والوں میں پائیں گے۔ میں آپ کے کسی کام میں بھی نافرمانی نہیں کروں گا۔ جس چیز کے بارے میں امتحان تھا اس کے سامنے آنے سے پہلے یہ سیدنا موسیٰ علیہ السلام کا عزم کا اظہار تھا۔ عزم ایک الگ چیز ہے اور صبر کا وجود ایک دوسری چیز ہے، یہ یاد رکھیں۔ اس لیے وہ امر واقعہ ہوا تو موسیٰ علیہ السلام اس پر صبر نہیں کر سکے۔ یہ میں نہیں کہہ رہی، تفسیر سعدی کی روایت ہے۔ یعنی سیدنا موسیٰ علیہ السلام سے معاہدے کے طور پر یہ پتہ چلتا ہے کہ علم کے میدان میں سب سے پہلی ضروری کیا چیز ہے؟ جب آپ کو علم حاصل کرنا ہو، کوئی چیز معلوم کرنی ہو تو صبر کی ضرورت ہوتی ہے، جبکہ دوسرے لوگ ذہن کے اندر ابھرنے والے سوالات کے جوابات کے لیے کا انتظار نہیں کرتے، جلدی سے سوال کرتے ہیں، اچھا تو پھر یہ کیوں ہوا؟ اچھا تو یوں کیوں ہو گیا؟ اچھا تو ہاں اس نے ایسا کیوں کیا؟ پہلے صبر سے معاملہ فہمی کو سمجھیں، دوسرا جو بتا رہا ہے اس کے اوپر غور کریں، اور غور کب کرتا ہے انسان؟ جب صابر ہو۔ لیکن اگر اس کو سوال کرنے کی جلدی ہو اس کا علم ہمیشہ کمزور رہ جاتا ہے۔ یہاں پہ پتہ چلتا ہے کہ سیدنا موسیٰ علیہ السلام کے معاہدے سے بھی یہی پتہ چلتا ہے کہ استاد کی فرما برداری علم کی ضرورت ہے۔ سب سے پہلی بات، اب علم کے اندر کیا آ جاتا ہے کہ وہ اپنے استاد کے بتائے ہوئے ہر بات کو خاموشی کے ساتھ توجہ کے ساتھ سنے تو اس کو وہ علم کا حصول ہوگا جس کے اوپر وہ سارا معاملہ ٹھہرا ہوتا ہے۔ آج کل کی نسلیں بھی جلدی سے فٹافٹ جلدی جلدی چاہتی ہیں ہمیں جلدی سے یہ کورس کروا دیا جائے، اس کے اوپر استاد کی سب سے پہلی فرما برداری۔ اور کچھ حضرات ماشاءاللہ استاد کو معلم کو جو اتنے سالوں کی پڑھائیاں کر کر کے عالمین بنے ہوتے ہیں، ایک لائن کہہ دیتے ہیں ان کو تو خود نہیں آتا۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ یہاں پہ تو خیر پیغمبر کا ذکر ہے جو سب سے اوپر ہوتے ہیں، ان کے تو علم کے اوپر کوئی شک کر ہی نہیں سکتا۔ تو لہٰذا بات میں کر رہی تھی کہ استاد کی جو فرما برداری ہے اس میں دراصل کام کیا ہے؟ درست علم کو جاننے کے لیے صبر کے ساتھ اطاعت کرنا۔ اطاعت ہی دراصل وہ پیمانہ ہے جس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ علم حاصل کرنے کے اندر قبولیت کا مادہ تو دور کی بات ہے، سب سے پہلے کیا ہے؟ اس مادے کے اندر علم کو حاصل کرنا صبر کے ساتھ، تسلی کے ساتھ، فہم جوئی کے ساتھ، معاملات کو اندر تک جھانکنے کے ساتھ، ان کو غور اور فکر اور تدبر کرنے سے، پھر استاد کے ساتھ اس کی کیا کہتے ہیں اس کے انڈر کسٹڈی آپ کو جو علم حاصل ہوگا وہ ایک مضبوط علم حاصل ہوتا ہے، بجائے اس کے کہ ہم جلدی جلدی کہیں کہ یہ کورس اور یہ سرٹیفکیٹ مل جائے۔ خیر ان کو کورس اور سرٹیفکیٹ کی تو ضرورت نہیں تھی، لیکن موسیٰ علیہ السلام نے ان باتوں پر جلدی دکھائی کیونکہ ان کا علم اور تھا۔ میں پھر پہلے بھی آیات میں ذکر کر چکی ہوں، خضر علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے ہر پیغمبر کو ہر جو لوگ ہیں ہر ایک کو الگ الگ ویلیو، الگ الگ ذکر، الگ الگ کیا کہتے ہیں معجزات سے نوازا ہوتا ہے۔ موسیٰ علیہ السلام کو پوری دنیا کے مسلمان اور یہودی عیسائی ہر کوئی مانتا ہے، ان کا علم بہت جامع تھا، بہت وسیع تھا، لیکن خضر علیہ السلام کا علم جب انہوں نے اللہ سے سوال کیا کہ میرے سے زیادہ بھی کسی کو علم ہے تو اللہ تعالیٰ نے پھر ان کو ان کی کسٹڈی میں بھیجا تاکہ وہ ان کے علم سے بھی مستفید ہو سکیں۔ یہاں پہ کوئی برابری نہیں ہو رہی یا ایک دوسرے سے متکا نہیں لگایا جا رہا، یہاں پہ اللہ تعالیٰ یہ معاملہ فہمی کو سمجھا رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں غور اور فکر کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اللہ ہمیں بھی تدبر کرنے والا بنا دے، آمین ثم آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔